स्क्रीन से कार इधर तक करने लगे ताओ काम सर लगता लगदा से काम ताओ है अब सही यस हाल तसल की शायद लाइट थे क्या ना बस स्क्रीन बंद लगी नो माँ बंद खाने लगी स्क्रीन सही थे कर लगे डा कम सर लाइट सही थे है स्टिक थे यार हाँ अरे गोरा ब्रदर देखिए मुंग दा होम पर उन ख़त्म करे होगा ना दा क्लियर देगा ना यस सर रिप्लेस फाइंड और गो टू सही था गुड द चिकन कंट्रोल आई ना सकी इला एटा हाँ गुड और बी सारा बोल्ड सही था वेरी गुड द होम जम पूरा शो देखिए मसला नहीं था कॉपी पेस्ट क्लियर फॉर्मेटिंग द साइज या तो साइज द फॉन्ट चिकम दी द चेंज कवर स्टाइल वगैरह शो द हेडिंग्स वगैरह शो बॉर्डर वगैरह शो द लेफ्ट राइट द बुलेट्स वगैरह शो द टोल पर इंशाल्लाह क्लियर ही मसला बनी क्या ना नो सर कश्ता मसला नो सर वह तो मसला वो टेस्ट बना लो चार बदलना जोड़ा हाँ कार सही सही कहा गुड फिलहाल सही रवान है माशाल्लाह बिया चिकम दे जल तज कार लिकम मिसाल खपल नुम माओ लिखलो सही था अदा नुम गटवल दी नो सेंजर न गटी की था नुम इंजर टैब ने की जर था वजम हाँ हाँ गुड होम था वजम मॉडल तनम दादा चेंज कॉलेज में दास सही है कहना दे सही सर सही है चुमरा सही है सही है बस फुल क्लियर दे हाँ ब्या उस गोरा जल तबल सनम लिकम सनम दे दे इजहार बस सिर्फ इज़ार मोहम्मद हाँ गुड बस ना कम दोनों मुने लिखल ओ हारिस न पास में चेंजर सो का ब्लैंक पेज ना हारिस लिखल शे दे ब्या मख की लिखल निश्ता ब्या यो ब्लैंक पेज दे ब्या द्रेम बांधिस्तान उमराओ ब्लैंक मतलब चियो खाली प्रेगे द पेज ते नम्मा ब्लैंक तश था वही सही है क्या ना सर तानु बावल सेलेक्ट ना ना नुम ना बस दा जे में और सेलेक्ट दा कारी दा जे था दे क्या ना दा उसमें फिलहाल हम बदे पेज बांधे जेम चे दीजी ना जल तज बल सनु मामली कमा जैसे वो कमा जल तमा उस जहूर उली कलो या बल सनु जली कमा जहूर मोली कलो दा कारी दा ब्लिंकिंग कई माउस दीजी ना मुझे दल तना दा ब्लैंक पेज का नो करो जहूर स्टदे दे पेज फर्स्ट पेज बांधे दा दो नमूने स्टदे और ब्यादा द्रेम चे दे द्रेम पेज खाली दे वाली कल्चर तलाड़ बकाया सलोरम पे द्रेम था सरोरम सिंह आपको मार्क डिलीट को करना कंट्रोल जेड में कौन सा कहा यो पेज वापस हाँ टोटल 100 पेज है दी कंट्रोल जेड में कौन वापस मांगा यो पेज जोड़ से तना कारी का ना कंट्रोल वाई हो कमा वाई ना वापस सिंगल कंट्रोल जेड ना वापस राजी जैसे दा जेड हो वाई दा द्वारा में इस्तेमाल हो सही है ना दा कारी उस जेम कंट्रोल जेड के दादी सो को बस वापस रहा वाला वहाँ से मोजल तज़ीम जो इजहार नफस जबल से लिखा मैं दादा सरम्बर में वो लिखा लो इजहार नफस होगा ब्लैंक पेज ना टोटल 3 पेज है दिखा ना यस उसको दायो पेज पर की खाली दे दायो कम नज़र आलम बस उस बेहद द्रेम ना ताऊ 3x3 द्रेम पेज तदा लिखल लाड़ल पते पूछो कई सामने शुको यस सर क्लियर दे कई सामने शुको यस सर पूरा पूछो यस हाँ वो तक क्लियर दे यस अब ब्याह ज़रूर न बस ब्याह द ब्लैंक सर वो डार्ट लाने ना सब वही वर्टिकल बॉक्स या दा बस डार्ट डायरेक्ट मंगो ब्लैक ब्लैंक माने क्लिक करो सही था ब्याह चिकम दे ब्रेक से तो वही ब्रेक असल से मतलब दे ब्रेक्स ब्रेक खास थी नो सर हाँ सब मतलब है ब्रेक हाँ सर कम ब्रेक ऐसे ब्रेक सा मतलब भी ताज़ान की चीज़ राजी क्या स्कूल की ब्रेक हाँ यो बल आगे नहीं अलावा बल कम ब्रेक की देशी अगर दूसरे मीनिंग्स की देशी का नजर सिंह मिसाल में राइट नोस राइट की देशी जेम जमा देसी तलाश था राइट जेम ओके मतलब सही दे
बल ज़ राइट से त वेल छो दा ज़मा हक़ ते न को वेलो के हो यो शांति लगी हो स्पेलिंग कला कला चेंज नो दाव करो यो शांति वर्ड दे हो सो मीनिंग्स रो बदल राइट देखो सीधा लास्ट ज़मा हक़ दिस इज़ माय राइट हाँ बल सही कदा सही बिल्कुल ओके या सही ओके फाइन राइट दा सुनो नो दाव शुरू क्लियर दे यस No break delta मतलब दादे सिंगा तवे अलते क्लास शी ब्रेक शी मात शी या कट शी दासी बदलते दा ब्रेक दे नो पेज ब्रेक पर क्लिक करो सही दसो पेज ब्रेक पेज अलता ना ब्रेक शो सिंगा मागा दावा क्यों अखकाई बदलते एम्प्टी पेज न दे रहा गाली मतलब आगा लिकल नवे पेज तवा उड़े बकाया एम्प्टी वाले किताब छ यो बखाली राजी ब्या द्रेम तवा दा उड़ी होएगी यस और ब्रेक वाले किदा चली चिदा यो ना वेम दवाड़ा सर दा अनूर बराली हाँ कना ना ताप पहले नहीं पेज टोटल 100 पेज है दी टू हाँ पर ब्लैंक की सोमरा जोड़ेगी ब्लैंक किधर ही जोड़ेगी कना जैसे हम चिदल तना पास दाओ का तो उसको कंट्रोल जेड कॉम टोटल 1 पेज देखा ना लास्ट सुकारी टोटल 1 पेज दे यस जहूर न पास सो कमा ब्लैंक पेज टोटल सोमर पेज ना दी 3 ब्लैंक किदा चल की यो पेज पके बिखी बेखे खाली कंट्रोल जेड ब्याज एम चे ब्रेक हो का पेज ब्रेक दा लिकल बकाया जीदी कम तवाड़ेगी सर और सेलेक्ट के है बस दलता बस सिर्फ माउस लक लेफ्ट राइट तरा वाला सही ना कना कम जी ना रास्ता लवाड़े लका दीजी ना या दा नंबर नजर तदे नंबर सरम चल वाल कम गटू नजम चे दा सता वाला ब्रेक का आगा लिकल मल तेरी बाकी दी लका संग स्कूलों के तासो पेपर कवे कना एक खुदाई चटोल आंसर हम यो शीट के डकवे सर यूनो के दासे पेपर ही राजी चलता वटोल क्वेश्चन पयो पेपर नके सही देखा ना हम कदा चल ले कोनो सब के का नंबर सर व फेल के दा से गलती वा नके सही देखा ना हम दा हिसाब से चल कदामा यो क्वेश्चन लिखलो का बेशक अनिम पेज जाए की ख्वागा हुई छे नो लिखल दे पेज मा देवा ना कवे न बजा का गया दा चल को नो ब्लैंक पेज ढेर कम इस्तेमाली आ सूरत की इस्तेमाली की मान लिखल पके पाती शेवी दी न जो पेज जाल दश पे दा या जता दा पारा दा पे दम चजा क्वेश्चन 1 में लिखलो दा यो पेज में था खाली प्रे को पदे आंसर है तो लिखा बे क्वेश्चन 2 में लिखलो मोस बसलो रम पेज दरता पाती की पदरेम मा क्वेश्चन लिखलो बसलो रम आंसर ब्याम मा पिंजम बांधे क्वेश्चन लिखलो no मतलब दा सीधा यो एम्प्टी यो डक यो एम्प्टी यो डक दासिम के देश कदा से नहीं शिके दे के देश समझला ना नहीं सपोज शु कहीं समझना शु यस सर कुछ हाँ गुड देने अलावा टेबल हाँ टेबल हाँ गुड अफजल तो पूरे क्लियर दे यस और कंट्रोल क्यों नहीं सबसिट्रल नहीं कंट्रोल हो दास कार स्क्रॉल बार दा स्क्रॉल कॉम हो दा माउस ना दा पेज जूम कई ओदल तनम की गिलान दे दा प्लस माइनस साइन लगे दे लीव दे पा नो देन हम दा जूम इन और आउट जूम आउट वेरी गुड नो दा जूम आउट और दा जूम इन दे सिंगल जदा से कट जका साथ में चिलक निकल क्लियर हुई इन्हें असल की दा चीज़ प्रिंट हुआ संदा बदा से राजी सही तो दा मजान तो जूम कर सो के माजो डेर कर कारी पोश हो कई समझ यस सर पूरा क्लियर थी Yes. सब प्रॉब्लम हुआ नहीं नो सर हाँ वेरी गुड ब्याज कम दे ब्रेक क्यों करो कॉलम ब्रेक थे कम जी किसी कॉलम वगैरह दिख रही आवा ब्रेक की वगैरह अलावा E1 पेजेस की ब्रेक राजी लका 2 नपस 4 की ब्रेक राजी पे 6 यस सर हाँ सो करो हाँ द 1 पेज बांधिम का ना न 2 शो ब्याज दे दोबारा से क्लिक कम नो सो करो डायरेक्ट से तवाड़े दो 4 तावल बतरी तावड़े दो और 100 तावड़े दो ब्याह फिर दोबारा पर E1 माने क्लिक कम आसान होगा ना यस मदासिम की हाँ ब्या E1 और 1 3 ब्या 1 3 और 5 5 होगा ना ब्या 7 7 क्लियर करना जरूरी समझ यस सर पूरा बोझ मदा पेज 1 दे नॉर्मल
بیا چې کوم دی بس دا بریکس کې دا یو څو شو دا نور دومره په کار نه راځي صحیح ده ټیبل زیدا څه د پاره استعمالوم زم چې دا زما سکول دی صحیح دی که دا زما سکول دی زم د دې دا ټایم ټیبل جوړوم یا ټایم ټیبل نه زه پکې د سټوډنټانو نومونه لیکم یا سبجیکټس پکې زه لیکم داسې کېدی شي که نه که نه شي کېدی دلته زه لیکم چې ستاسو ټایم ټیبل څنګه وي زه به خپل درته وښیم زه چې مثال په طور زما ایم ایس آفس کلاس دی صحیح ده داسې ده که نه ده لیکل لږ ورته کوم که نه نو بیا به دې باکس کې صحیح راځي او د شارټ کټ څه دی کیبورډ کنټرول او دا بریکټ چې دی صحیح ده نه ښکاري د سکرین باندې هم درته ښیم دا وګوره کنټرول چې ونیسي که نه ورسره دا بټن دې سره کمیږي بیا کنټرول ونیسه دې خوا دا بټن چې پریس کړي دا کم باندې ماوس نو دې سره دا غټېږي سایز د ټیکسټ صحیح ده دا هر څه باندې نه اپلای کېږي صرف ټیکسټ باندې نو داسې زه کاپي کوم او دلته بیا پیسټ کوم او زه ویم چې زما څه دی آفس کلاس کې ایم ایس ورډ کلاس مثال ستا په دې ورځ دی صحیح ده بیا ایم ایس سل به زمو په دې ورځ وي بیا چې دی ایم ایس دا وګوره خپله ایجسټ شو که نه اول څومره غټ غټ فالتو باکسز لګوي بیا پاور پوینټ دی پی پی ټي چې ورته پاور پوینټ صحیح ده که نه یې سمنا شو پوه شوې فل ویری ګډ یو بل ضروری کار دا دی چې هر څومره کار ته وکړي او چې سیف نه کړي نو هغه ټول ضایع شي نو سیف کې به څنګه دا مې ورته چل کول کنټرول پلس ایس کنټرول ولس پیر وایه کنټرول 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 پلس ایس کنټرول پلس ایس ها دلته پورې خو پوه شو که نه زه یم چېرې نن منډې دی دا ټیکس سایز دغه دی که نه دا زه سټیک کوم مثال داسې دا دغه زه سټیک کوم منډې صحیح دی یا منډې باندې به د ټایم مثال 6 PM دی یا مطلب چې هر څه ټایم دی دی او په بل ورځ به د کلاس دا ټایم وي او بل ورځ به دا 10 بجې وي دا ټیکس سایز خو خیر ګډ وډې دا به مونږ سم کړو دا مسله نه ده هم د دې 20 دی که نه دا به مونږ ټول څه کړو داسې به سلیکټ کړو او دلته به 20 انټر کوم او دا کله کله نمبرز کار نه کوي که نه نو دا نملاک ښکاري دا لایټس آن دي کیبورډس کې نو دا نملاک چې آف وي نو بیا وګوره نمبر کار نه کوي بیا دا تش بره لاندې ځي ایرو ښکاري که نه نو دا نملاک به آن ساتي 6 PM دی داسې دا مختلف ټایمز وغیره مونږ پکې څه کولی شو چټ کولی شو بیا څه وایي دا بیا ټایم دغه دی نو ښه طریقه ده دا ټول زه داسې کاپي کوم کنټرول سی اور کنټرول بی کنټرول بی ولې کاپي نه پس څه کېږي دلته دا ما څه کو صحیح دی ټیوزډے باندې به دا ټایم مثال 7 شي لږ घंटा घंटा بدلیږي ټایم څه پوه شو که یې سم نه شو سم پوه شو دا ټیبل کې دا دغه هم دا لیکلی شي سر دې کې دا کنټرول سی او پی چې وي نو کاپي پیسټ کېږي که نه هر ځای کې سر سی او پی دواړه کنټرول سی او پی نه دی که نه بیا غلط شي که نه کنټرول وي وي دا وګورئ دا زه کاپي کوم دا مې کاپي کړ کنټرول سی او دا ښکاري دا پلس بټن په دې پلس باندې زه کلیک کوم بیا په پلس کوم دلته زه څه کوم دې ته راول راغلم کنټرول اور نه ما کاپي کړی و ځکه نو چې اوس تش ځایونو کې زه کنټرول سی کوم بیا یې سم کار نه کوي صحیح ده که نه که نه یې سم نه ده لکه دا زه ویم چې دا دوه زه صرف سلیکټ کوم کاپي کوم کنټرول سی اور کنټرول هماغه راغه چې کوم ما سلیکټ کړی صحیح دی دلته به دا ټایم وایم به بدل کړم که نه ورځ به بدل کړم که نه دی داسې پوره ټیک شو که لږ لږ
या फ्राइडे कदा पूरा जगह लिखा से ताप जरूरत होता निश्चित जल्द ना नोट टेबल जम चिप प्लस बने क्लिक कम नो नोरम ऐड की जैसे देखो लेफ्ट की क्लिक कम आप हम जाती होला ज़रूरत नहीं था तो मिसाल ज़रूरत राजी नो जब पद प्लस बने क्लिक को हम नो यो बल्ब हम आसरा जोड़ी दास दावा जल्दी हमें समझ बदल अगर कम कम अदा से सही नखर इधर आउट से वे दे पारा हुआ थे अदाब अभी हम इस तरीके से हाँ कम चुप का नहीं समझ अदाब पूरा लग बदलेगी ना अदाब हाउस एडजस्टमेंट बसेंगे दसिंग कर दा ब्लैक और डू सुनो लेफ्ट राइट तब है मूव को नका से डायरेक्ट नहीं की जिदा से कम भी सेलेक्ट की नो जाओ पूरा माउस पर दे लाइन रावलम दा दो एरोस जोड़ छी जाओ से पूरा जूम दखकारी एरोस बया लगता से और बया दाम दा से का दा टोल मु बराबर सेलेक्ट वो सही दिखा ना जैसे क्लियर ना नॉर्म सेटिंग की गई दा टेक्स्ट साइज नॉर्म कम करना ज्यादा कम नॉर्मल नहीं आड़े जाते हो नॉर्मली 10-12 साइज सही है ना खोसे मत पोहेलो पार चला घड़घट भी चिदर तक्कारी ना से नॉर्मली दाड़े कम सही अक्कार या मल्टीपल डेर और कोटेशन दल से जली कम अच्छे रस्ता मिसाल द इस्लामिक दगा बस क्लास भी अबल से मतलब मुख्तलिफ चीज़ों में कि एक्स्ट्रा ऐड कोलेम शुका मुंग न सपाती रपाती ची एडिशन पके ठीक है सही और टैक्स कम दादा कम सही दामू दफारा कम को साइज कदे पोश आसो को रमा साइज दे दफारा कम और दा टोल बज हेडिंग्स बज से कम बोल्ड कोले छा अब सो को अलग प्रोमिनेंट अना दे पोश भी कहना ग्रांड टेबल डिलीट फॉर्म डिलीट में ना टेबल की ना डेटा डिलीट होला कदा मा क्लिक को डिलीट बटन में वाला ना समरा लिखल उधर ना पके डिलीट छो ताऊ कना यो यूजर डिलीट कम दा से को बड़े टाइम लगी चीज दा से कम डिलीट कम हां ना तरीका दा दे पदी आइकन मान दे क्लिक कम दा टूल सिलेक्शन टेबल सिर्फ हां टूल मतलब टेबल टूल सिलेक्शन तन लिखल टूल से जो मुझेम चुदा बस मुकम्मल रे को टेबल मोड़ा डेटा न डिलीट सरा ना बैक स्पेस ये सर बैक स्पेस को पदी टेबल बंदी पूछ लगा देखिए जम मर्जी दे छम सोम राख लो सब बंदी पर के निस्ता सही है गाना 1 और 2 दा स्टेशन दा मिसाल स्टूडेंट नेम से दे सही दे फादर नेम से दे बस दादू चीज़ न लिखम और नेम इजहार दे और फादर नेम सही लगा दा से मुख्तलिफ के लिए शिलल तज एक्स्ट्रा योबल दवा जोड़ों के यदि मा तो पता बोले कि क्लास ना लिखकर फोटोल गड़ बढ़ देगा ना नुजा कदा दा सेटिंग सो को सही शुगा ना टाइम टेबल स्कूल कम दा से लगे गड़ और कोटे और मोहर गट नहीं करना सही शु लाओ रा क्लास नो क्लास कम दे इसका कम हो दे नल तो बस दे आंसर लिखा सही है बेटा प्लस वन आइकन क्लिक कर और ना बजो हाँ कम कमाना से ठीक नोट फादर मोबाइल नंबर सही है हाँ बाकी से निकल कमाना से मतलब डेट सीजन देगी कि डिलीट से डेटा सिर्फ टेक्स्ट डिलीट छी और कल बैक स्पेस और सिर्फ डायरेक्ट हुआ आमा कदा टोल निकल दी टेबल टेक्स्ट हर सब छुटी छी मस्त जमा कदा ग्रांड दे दाड़ेर देगा ना टेबल लग ग्रांड लगी जाता ना पदे बाने खड़े प्रैक्टिस के पदे की परीक्षा टेबल ही बोली के कोर के आसान हाल दे सही सिंगा सर टेबल ना जो दे पोम का ना 10 जोड़ो मसा 10 by 3 2 1s are 2
2x 2 4 2x 5 3 इक्वल मतलब टैप बटन हो हम नाखो वोड़ी टैप पे जने दा टैप बटन नो सराजी 6 बया 2 मल्टीप्लाई दाम जो यूज़ को ले शमा और दा ज़्यादातर खलक दा x यूज़ की दे पास और दाम यूज़ की दे खाना पेड़ ना सही है बड़ा यो मतलब देनो 2x मल्टीप्लाई 4 बया 8 2x 5 5 इक्वल 10 10 ओनली 10 sir श्योर 5 are 10 और 2 मल्टीप्लाई 2 बया बस राजी 8 8 बोले दा 6 ना जोड़ेगी हाँ गुड मतलब दा चेंज हम के जब नहीं चो दा एग्जैक्ट बता दा आज तो टेबल्स के चे दे यो दा से लिखा बल जे दे दा टेक्स्ट डिलीट कोमा सो तो दा से लिख ले 2 + 2 4 3 6 + 4 10 मतलब जनरल क्वेश्चन हम पकी लिख ले प्रैक्टिस बदिम की चलो आया 34 हाँ गुड 57 तुमरा 25 or 32 57 सर जी 100 चिंगा 100 no all 110 श्योर yes sir दा सीधा प्लस माइनस मतलब दा ऑपरेशन दे दे चेंज Yes. ऑपरेशन उसका मतलब दे द मैथ्स वाला ऑपरेशन Yes. प्लस माइनस मल्टीप्लिकेशन डिवीजन दा शुरू ना नो दा चेंज हम के दे छी ना z टेबल तबरा छे ब्रेक्स में तो पेज कवर दे दा तुमरा सब ने दे सही पर ये दिन तो फर्स्ट पेज बने दा इस्तेमाली की पेज के नो दा पेज कलर बता से फर्स्ट राजी सिंगा बुक्स वगैरह भी करा तो दा मुख्तलिफ तैयार डिज़ाइनों ने दी दा से डिज़ाइन पहला नया पेज और दा से मतलब दा तैयार डिज़ाइनों ने दी मुझे किसी ख़ास रॉकेट साइंस लॉजिक पर कैसे नहीं सब बस आसान है और ज़रूरत और ज़्यादा लना राजी सही था ना सिंपल टिक और दा बस कंट्रोल एस का मानो सेफ को वही कम जिकी के साफ़ा दा चार जिकी के वजह कम जिकी सेफ कौमा no डेस्कटॉप बांधे डॉक्यूमेंट से लग कर दल और क्रांच नुम में द एच की ट्यूटर फाइल और को नन वाला डेट और तो और कमा 19/1/2021 yes और समय को say होता दे फॉर्मेट दगा सभी .docx सही है कहना एम एस वर्ड वाला नखकारी कहना नखकारी जूम जूम का मतलब yes sir सखकारी रहता नखकारी डॉट .doc हाँ दाश जुनदी ती तो वह सके काल बगे सही था कहना yes तो दाड़ीर दिन अंद पारा yes सपोज शो कने ही समझ yes दाड़ीर दिन अंद पारा खा उस रिवाइज के शाव से समंग ननुएल नाटोल मात्र रिवाइज का जर sir nam da blank page will और देखिए सर da da tasuli kaino aga blank your page paki blank shi aga pa dream page rashi और da breaks की सर da pa bubble पे देखिए पेज ना ज़्यादा की गई लगता empty पेज पकी नहीं भी देखी दे breaks की दा pa dream page rashi आई गुड और दा टेबल्स सर दे टेबल्स की मुंगा डाली कर लगा टेंड स्लिप शो टाइम टेबल शो नमूना पके जली का माला का मुख्तलिफ चीज़ों को कैलकुलेशन दा पार दा खलक नहीं इस्तेमाल है हम एक्सेल इस्तेमाल आगा तेज़ तरीके से रकार के नो दा रीज़न दे बदे बैक आंदे वो ले सीधा उस गोरा सीधा एक्सेल की ना देखा ना 2 + 8 सर आजी 10 ऑल द आंसर से दे 4 नो दा मसला दे सकेगी कैलकुलेशन अपडेट की ना खपला एक्सेल की दा खपला जमू फार्मूला पे लोग उनो खपला सकेगी डेट खपला अपडेट से आंसर नदल दा मसला दा वर्ड के बदे वजह दा मु सकौ
نه کوو دا ډېر دی نن دپاره صحیح ده څه مسله ټول کلیئر دی Yes. ها نور څه دي زده کړه Sir, یو د دلته ها ویری ګډ دا ہوم خو مونږ الریډي کړی انزرټ ته راغلم پیج کور مې ورته وښولو دا سټایلز وغیرہ دي فرسټ پیج چې کوم وي هغه سر او د سټایلز کې څه لیکي کوم دا پیج کور پیجز او که ته څه لیکل غواړې نو دا ښکاري ټایټل اف آرټیکل مثال زم دا د میث بک کې دا فلاني تل لیکل کړي او دا فلاني یونیورسيټي ټیچر دی او زه خپل لیکم چېرې دا د میث بک دی زما صحیح د میث بک دی او میث کم یو 7 دی یا چې هر یو مثال کلاس دی هغه هر څه کېدی شي class 7 or written by Harrison सही है काना नहीं हाँ लेक्चरर है सरहद यूनिवर्सिटी और ब्यागे ने अलावा चिकम दे सब की उली कम अचे सब चिकम दे द ऑनर है मदर्स एच के ट्यूटर्स वाला या दास नोट्स पकी जखपल लिखल वाला मैं बल्स बस दास मां पेज कवर नहीं करना बॉक्स बांधने के लिए विसिंग सासो मैथ्स वाले दी दा टोल बाय बांधे दा ऑक्सफोर्ड सिलेबस नो डॉक्टर्स और हर सागे बांधे अंग्रेजान और नमूने लिखली विचिरा फलाने फलाने तन लिखले मदाशी क्लियर Yes. हाँ वेरी गुड नोट्स से दिस दक दे कोर्स ने लावो दे नोट्स इस दक د مور پلار خدمت छे د مور پلار خدمت हाँ वेरी गुड बस दा टिक दे नोट्स समझला मनिस्ता दा गुड बस दा बंदो सही नो दा ओस वही दा सेव कॉल वाला बस ورته ما وير اوس دا ما دومره پیج جوړ کو نو ولې ډیلیټ کوم اوس دا بیا تاسو را نه کوي چې وکم سیو ورته ما او سیو کا زه ګوره بند شو نو دا دی راو میث کلاس 7 په نوم باندې فایل راو دا چې زه دوباره سبق کولاوم نو تیار دلته پروت وي آسان شو کنه کار اول به مو روزانه نوې نوې جوړول اوس روزانه پکې نه مې نه بس ما غزور کار نه به مخکې مو زو نو دا داسې وشو دا به خیر زه ډیلیټ کوم ما ته ضرورت نشته خو څه زمیم چې دا به نه ډیلیټ کې ما ته خو ضرورت نشته ځکه کیسه ډیلیټ کوم او چې کله درته ضرورت وي بیا به نه ډیلیټ کې صحیح ده که نه نو دا به زه بند کړم دا به زه فسټ کلاس څه کوم ډیلیټ مې کوم